सब को होस्ट कर रहा हूँ और मुझे अपॉर्चुनिटी है, ये जो अपॉर्चुनिटी है यूके PCCI की तरफ से दी गई है और ये उन्होंने कहा कि ये शॉर्ट नोटिस पे ये प्रोग्राम करना है क्योंकि इसके बाद हमारी सिलेक्शन जो है वो शुरू हो जाएगी, इसीलिए ये प्रोग्राम जो है वो एक शॉर्ट नोटिस पे जितने करीबी दोस्त थे और जो वेस्ट लंदन की ग्रीन है उनको इनवाइट किया गया ताकि ये प्रोग्राम एक छोटे नोटिस पे जितना हो सके वो कर दिया जाए। और सबसे पहले इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपसे शफकत साहब की सदार प्रेसिडेंट साहब की इजाज़त के साथ मैं थोड़ी सी अपनी स्टोरीज जो है आपसे अपना पास जो है वो शेयर करना चाहता हूँ। मुझे ये पता है कि जो कौमें अपना माजी भूल जाती हैं मतलब बहुत बर्बाद हो जाती हैं, क्योंकि उसमें एक सबक होता है, एक एहसास होता है। अगर वो भूल जाएंगे तो फिर ओबियसली आपके फ्यूचर जो है वो बिल्कुल। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आज आ रहे सारे दोस्तों के साथ मोस्टली को तो पता होगा मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ और क्या करता हूँ, लेकिन मैं अपना पास जो है कई दोस्तों के साथ वो शेयर करना चाहता हूँ क्योंकि वो मैं एक फख्र महसूस करता हूँ, मैं एक प्राइड महसूस करता हूँ कि मैं किस तरीके से यहाँ आया और किस तरीके से मैंने अपनी ज़िंदगी का जो है वो एक शुरुआत की। मैं आज से 1990 में 2 बैग के साथ अपनी वाइफ के साथ हीथ्रो एयरपोर्ट पे लैंड हुआ। उसके बाद मैंने अपनी ज़िंदगी का जो शुरुआत थी वो इसी जगह से की जिधर आप आज बैठे हुए हैं। सबसे पहले मैं इस जगह पे इस जगह को जो इस वक्त गिफ्टो लाहौरी कराई है ये एक शीश महल होटल होता था और शीश सबसे पहली मेरी कमाई जो मैंने एक दिन के लिए जॉब मुझे मिली वो मैंने 20 पाउंड जो है यहाँ से एक दिन काम करके कमाई और बाद में मुझे जॉब जो है वो सामने PKC में मिली और जहाँ मैंने बहुत कुछ सीखा अपनी ज़िंदगी का। मैंने आगाज़ जो है वो सामने PKC से किया। वहाँ मुझे एक वेटर की जॉब मिली। वेटर की जॉब मिलने के बाद दिन रात जो है मैंने 20 लोग कहते हैं आजकल 60 आवर्स करते हैं 70 आवर्स करते हैं तो वो सोचते हैं यार 60-70 आवर्स कैसे कर लेते हैं। मेरी कोशिश होती थी कि मैं वहाँ 100 आवर्स करूँ, 100 आवर वीक के। जब भी मेरे पास होती थी उस रेस्टोरेंट की सुबह 4 o'clock आके मैं खोलता था और रात को 12 बजे वो रेस्टोरेंट सामने बंद करके मैं जाता था और ये मेरी ज़िंदगी का स्टार्ट इधर से हुआ। और उस स्टार्ट में जिस मेहनत से जब रात को जाता था तो मैं जब शूज़ उतारता था तो मेरे पैरों से खून निकलता था, जिसको देख के मेरी वाइफ जो है वो रोती थी कि यार ये आपके पैरों से खून निकल रहा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पता था, एक मोटिवेशन थी, मुझे पता था मैं यहाँ कुछ करने आया हूँ और अल्लाह के हुक्म से अपने माँ बाप की दुआओं से मैं करूँगा। और यहाँ मेरी मुलाकात जो है एक ऐसे इंसान से हुई क्योंकि कहते हैं आपको सिखाने वाला एक तो माँ बाप होते हैं और एक सिखाने वाला जो है वो भी आपके बाप की जगह पे होता है। और वो जो है वो इंसान उस्ताद यूसुफ है, हम वहाँ इकट्ठे काम करते थे। आज वो इस जगह के ओनर हैं, और मेरा अपना एक माशाल्लाह बिजनेस है जो भी है मामला। लेकिन उनके बाद उन्होंने मुझे बड़ी जल्दी उन्होंने कहा नदीम आप उधर सुनो मेरे पास आओ। इन्होंने मुझे 7 दिन में शेफ बना दिया और शेफ ही नहीं पूरी हलवाई बना दिया पूरे टॉप का किसी किस्म की जलेबियों से लेके हर किस्म चमचम जो मुझे कहेंगे मैं बना के दे सकता हूँ। लेकिन एक चीज जो मैं बताने लगा हूँ जो आप सुन के हैरान होंगे, इन्होंने आज तक मुझे सब कुछ सिखा दिया, एक चीज नहीं सिखाई, वो थी फेनियां बनानी। फ्योनियां होती हैं जो ईद में बच्चों को बता रहा हूँ कि वो जो ईद में दूध में डाल के हम सारे खाते हैं। जब मैं इनसे पूछता यार ये बड़ा मुश्किल काम है, बड़ा मुश्किल काम। अच्छा, इससे आपने ये नहीं समझना कि वो शेर और बिल्ली वाली का कि वो शेर बिल्ली ने सारे गुर सिखा दिए थे हैं तो शेर को उस पे चढ़ना नहीं सिखाया था, ये बात नहीं थी। इन्होंने मुझे वो भी सिखा देना था। लेकिन जब मैं शेफ बन गया, मेरे हाथ में हुनर हो गया आ गया, मैंने इन्हें कहा कि उस्ताद जी आपकी इजाज़त से मैं निकल रहा हूँ यहाँ से, मैं आपके जो आपने मुझे इल्म दिया मैं दूसरी जगह पे जाके इस वजह से वहाँ से मैं चला गया और जाके मैंने अपने बिजनेस को भी जॉब को भी कैरी ऑन रखा और यहाँ तक कि मैं जापान तक चला गया, इधर ईस्ट में काम करने के लिए, इधर मैं वेस्ट में अमेरिका तक चला गया मैं काम करने के लिए। यहाँ तो कंपनी जो है वो खुल जाती है 60-70 पाउंड में, लिमिटेड कंपनी।
اور جاپان میں لمیٹڈ کمپنی کھولنے کے لیے آپ کے پاس منیمم $100,000 ہونا چاہیے، امریکن ڈالر، تو پھر وہ لمیٹڈ کمپنی کھولتی ہے۔ پھر وہاں سے 2000 میں میں نے اپنے بزنس کا آغاز کیا، اس کے بعد یورپ میں میں نے ریسٹورنٹ کھولے، سارا کام کیا، کرنے کے بعد آہستہ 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 پولیٹیکل ایک گیم شروع ہو گئی جو پاکستان میں شروع ہو گئی، اس کے بعد پولیٹیکل گیم یہاں شروع ہو گئی اپنے لوکل گورنمنٹ میں، اس کے بعد ملینئر، اس کے بعد ملٹی ملینئر، اور اس کے بعد مجھے اللہ تعالیٰ نے میری فیملیز دی، مجھے دادا بنایا، نانا بنایا، میری فیملی، میرے بہن بھائی مجھے عطا کیے، اور یہاں ایک ماشاءاللہ ایک خاندان آباد ہو گیا، اور سب سے بڑا خاندان وہ لوگ ہیں جو آپ سارے بیٹھے ہوئے ہیں، جو مجھے بھائیوں سے زیادہ پیار کرتے ہیں، میری تکلیف میں میرے ساتھ ہوتے ہیں، میری کمیونٹی میرا ساتھ دیتی ہے۔ یہ میرے لیے ایک اتنی عمر کی بات ہے کہ ندیم ایک آواز والے پوری کمیونٹی یہ نہیں پوچھتی کہ کیا کرنا ہے، وہ کہتی ہے لب بیک۔ یہ میرے لیے ایک سب سے بڑی عمر کی بات ہے کہ کوئی بھی معاملہ ہو پوری کمیونٹی میرے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، اور اس سب میں اور تم اپنے پروردگار کی کون سی نعمتوں اللہ تعالیٰ نے ہر چیز دی، اور میں اس کی ایک جیتی جاتی مثال کی طرح ہوں۔ اور اب کیونکہ میں نے ایک شخص کا نام لیا، انشاءاللہ جتنی دیر تک ہم زندہ ہیں، کیونکہ یہ پہلا پروگرام تھا جو جاوید کے بغیر ہو رہا ہے، اس لیے اس کو کسی صورت میں بھی اگنور نہیں کیا جا سکتا۔ جزاک اللہ علی بھائی۔ اور اس کے بعد جو ہے ہم سب سے پہلے اپنی تقریب کا جو ہے وہ شروع کرتے ہیں۔ تقریب کا جو سب سے پہلے میں ویلکم کرتا ہوں اپنے سارے دوستوں کو ون بائی ون۔ یہ سب سے پہلے جو ہے میں پریزیڈنٹ جو پی ڈبلیو اے ہیں عطا بھائی صاحب، ان کو ویلکم کرتا ہوں۔ ان کے ساتھ جو ٹرینر ہے شعیب صاحب، کیونکہ پی ڈبلیو اے وہ آرگنائزیشن ہے جو سب سے اولڈسٹ آرگنائزیشن ہے لنڈن کی، 1966 میں اوور 50 ایئرس سے یہ جو ہے چیریٹی کا کام کر رہی ہے، اسی لیے تھینک یو ویری مچ، آپ پی ڈبلیو کی طرف سے کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے آئے، تھینک یو۔ اس کے بعد ان کے ساتھ جو ہیں اشرف بھائی صاحب جو پاکستان ہائی کمیشن سے ہماری طرف ہمارے پاس آئے ہیں، اور تھینک یو ویری مچ، بڑی مہربانی۔ اور اس کے بعد جو 4 کونسلر جو اس وقت اس تقریب میں ہیں، کونسلر خلیق ملک، کونسلر افضال قیامی صاحب، کونسلر عمیر اینڈ کونسلر اقصیٰ، آپ کو بھی ویلکم کرتے ہیں، تھینک یو ویری مچ، کیونکہ آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس وقت لوکل گورنمنٹ کو، تھینک یو۔ اس کے بعد جو ہے میں ویلکم کرتا ہوں ویسٹ لندن کی سب سے بڑی مسجد ہنسلو جامعہ مسجد، ان کے جو ٹرسٹیز، فرسٹ آف آل جنرل سیکرٹری شفیق الرحمان صاحب ادھر ہیں، چودھری مجید صاحب ہیں، زبیر عوان صاحب ہیں، اور اس کے آگے میں نہیں جاؤں گا کیونکہ وہ 10 ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہمارے ساتھی جو چیئرمین ساجد صاحب موجود ہیں یہ ہمارے پاس، وہ بھی ایک بہت اور ایک اچھی آرگنائزیشن جو ہے جو نیشنلی انٹرنیشنلی چلا رہے ہیں، میں ان کو ویلکم کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ جو ہے بیسٹ ٹو انشور اور سستی فلائٹ کے جو اونرز ہیں اور ہمارے ایگزیکٹو بھی ہیں، اظہر بھائی، آفتاب بھائی اور شبیر بھائی، آئی تھنک دے آر آن دا وے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ایچ ایس پی سی کے چیئرمین اور ان کے جو ایگزیکٹو عاصم بھائی ادھر موجود ہیں ہمارے ساتھ، تھینک یو ویری مچ آپ کے آنے کا۔ اس کے علاوہ جو ہے میں سب سے مطلب ہمارے جو پریزیڈنٹ ہیں جو یہاں کے مین گیسٹ ہیں آج، پریزیڈنٹ سردار شفقت صاحب کو ویلکم کرتا ہوں کہ انہی کی وجہ سے یہ سارا ممکن ہوا کہ ہم نے اس تقریب کو جو ہے اس کا انتظام کیا۔ اس کے علاوہ جو ہے ہمارے ساتھ ان کے ساتھ جو پریزیڈنٹ ایسٹ لنڈن کے جو چیپٹر ہیڈ بنے ہیں اعجاز احمد خان صاحب، میں ان کو ویلکم کرتا ہوں، تھینک یو۔ ان کے علاوہ جو ہے ہمارے ساتھ ان کا ساتھ جو ہے وہ دینے کے لیے آئے ہیں شاہد اختر صاحب، سینئر وائس پریزیڈنٹ، ویلکم سر۔ اور ساجد خان صاحب جو ڈائریکٹر ہیں میں ویلکم کرتا ہوں آپ کو، اور شاہد مرزا صاحب جو ایکس چیئرمین ہیں ان کو ویلکم کرتا ہوں، تھینک یو۔ اس کے ساتھ ہماری دوسری ٹیبلوں میں ون بائی ون اگر کسی کو مس کر دے تو پلیز، ہمارے ساتھ ذوالفقار صاحب ہیں جو سیکورٹی کمپنی کرتے ہیں، ان کو ویلکم کرتا ہوں، تھینک یو۔ اور کرینٹ فورٹ کے جو ہمارے کمیونٹی لیڈر زہیب بٹ صاحب ہمارے ساتھ آج موجود ہیں، تھینک یو۔ وہ اپنے کو اور پراپرلی
बेसिकली वो हेस्टर वेस्ट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हाँ, चेयरमैन यूके बीसीसीआई राशिद खान साहब, इसीलिए क्योंकि असल भुल गए हो, असल बंदा भुल गए हो तुसी, ਤੁਹਾਡਾ जुर्माना है ना ना राशिद साडी जान है ना ना ये जुर्माना हो गया। दसो जो है वो इलेक्टेड है चेयरमैन यूके पीसीसीआई के। थैंक यू राशिद साहब, बड़ी मेहरबानी। और उसके अलावा जो हमारे साथ ये गिफ्टों के ऑनर हैं ये यूसुफ उस्ताद साहब हैं, क्योंकि ये मेरे उस्ताद हैं, इसीलिए ये मैं इनको वेलकम करता हूँ। थैंक यू। और आज के ये समझे ये मेरा साथ ये दे रहे हैं, होस्ट है, हम मेज़बान हैं आप। अच्छा, इसके बाद और कोई दोस्त जो साथी हैं और कोई दोस्त ऐसा मैं मिस नहीं करना चाहता। हाँ सॉरी, मेरी सिस्टर जो है, अगर उनका नाम, अगर साउथ हॉल का नाम उनके बगैर अधूरा है, सिस्टर ज़ादा नूरी है, और अगर साउथ हॉल का नाम आएगा तो ज़ादा नूरी का नाम है, इसका मतलब है वो गुलाटी है, इसीलिए थैंक यू। और यूनाइट के जो है जीएमबी के जो ऑफिसर्स हैं, ताहर पट्टी साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं इस टेबल पे। थैंक यू, वेलकम। सबके नाम को और बाकी जो है बाकी सारे बिजनेस के, और हाँ बाबू राम साहब हैं, वो जो सिर्फ एक ऐसे दोस्त हैं जिनको मैंने इनवाइट किया। थैंक यू, वेलकम बाबू राम साहब, थैंक यू। वो नेपलीज कम्युनिटी से हैं। अच्छा, अब क्योंकि आज का प्रोग्राम एक क्योंकि रखा गया था, इसलिए रखा गया था कि ताकि